बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बलूचिस्तान का सच में खुश आमदेद। नाज़रीन, हम इस प्रोग्राम में बलूचिस्तान की बात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम बलूचिस्तान के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर से बलूचिस्तान के बारे में बात कर रहे हैं और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं, उसके जो वसाइल हैं और उसके अंदर जो छुपा हुआ पोटेंशल है, उसको बुरुए कार लाने की कोशिश करते हैं। और इसी सिलसिले में बलूचिस्तान से न सिर्फ बल्कि पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ लोगों के साथ हम अपने इस प्रोग्राम में बात करते हैं और उनका विजन बलूचिस्तान के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आज भी हम लाहौर में मौजूद हैं आज, और लाहौर में पाकिस्तान भर से तलबा व तालिबात आए हुए हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा व तालिबात आए हुए हैं, फैकल्टी मेम्बरान हैं, जर्नलिस्ट हैं, एकेडमिया के लोग हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं। ये यहाँ पे इस बलूचिस्तान के हवाले से ही प्रोग्राम में शरीक हैं। तो यहाँ पे हम इन लोगों के साथ, मुख्तलिफ लोगों के साथ बलूचिस्तान के इशू पे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि बलूचिस्तान की एक मनफी तस्वीर जो दुनिया को दिखाई जाती है, उसके पीछे अवामल क्या हैं, बैनुल-अक़वामी एजेंडा क्या है, उसके पीछे लोकल मफादात क्या हैं और इस सब का हल क्या है, और बलूचिस्तान के लिए वे फॉरवर्ड क्या है, और बलूचिस्तान कैसे न सिर्फ अपने सूबे की तरक्की के लिए किस तरह वो साजगार हो सकता है और किस तरह वो बलूचिस्तान का सूबा जो है वो पूरे पाकिस्तान की तरक्की का ज़ामन कैसे बन सकता है। आज हम इन सवालात का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे मुख्तलिफ जो दानिश्वर आए हुए हैं, बिजनेसमैन हैं, पॉलिटिशियंस हैं, एकेडमिया के लोग हैं, उनसे उनके सामने ये सवाल रखेंगे और उनका नुक्ता नज़र जानने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ में जी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एकेडमिया के लोग भी हैं, स्टूडेंट भी हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के, और ये स्टूडेंट बलूचिस्तान से भी हैं और पाकिस्तान की दीगर यूनिवर्सिटीज़ से भी मौजूद हैं। इस वक्त अमीनुल्लाह खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अमीनुल्लाह खान बोलान मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी जो कोयटा में है, वहाँ के स्टूडेंट हैं और ज़ियारत से ताल्लुक़ है आपका। पाकिस्तान का बहुत खूबसूरत शहर और सूबा बलूचिस्तान का भी बहुत खूबसूरत शहर, ज़ियारत, और हमने भी ज़ियारत की, इस बार ज़ियारत की। तो आप तो मुश्किल वहाँ के रहने वाले हैं, तो ज़ियारत के बारे में और बलूचिस्तान के बारे में बताइए, कैसा सूबा है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अमीनुल्लाह चौधरी है, ज़ियारत से मेरा ताल्लुक़ है। मैं बोला मेडिकल यूनिवर्सिटी फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ। जी, आपने विज़िट किया, आपने देखा भी कि ज़ियारत के जो हालात है वो माशाल्लाह बहुत ही बेहतर है। आप यहाँ पे ये इस प्रोग्राम में आपने मुख्तलिफ स्टूडेंट से मुलाकात की, जो पंजाब से भी हैं, KP से भी हैं, सिंध से भी हैं, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से भी हैं। इस वक्त आप लाहौर में मौजूद हैं, तो आपको क्या लगा कि बलोचों के बारे में जो कुछ सोशल मीडिया पे बलूचिस्तान के बारे में और बलोचों के बारे में प्रोपिगेट किया जाता है कि उनसे लोग उनको पसंद नहीं करते, और पंजाब में और दीगर जगहों ऊपर नफ़रत है, आपको कहीं उस नफ़रत का सामना करना पड़ा, ये सिंध में, पंजाब में, KP में कहीं पे? नहीं, बिल्कुल। जो हम यहाँ पंजाब पहले इस्लामाबाद गए, फिर यहाँ लाहौर आए, बहुत ही ज़बरदस्त इन्वायरमेंट है, बहुत ही प्यार देने वाले लोग हैं। ऐसी तासुब की बात, ऐसी बात अभी तक तो हम लोगों को बिल्कुल शो ही नहीं हुआ कि हम बलूचिस्तानी है। और ज़ाहिर सी बात है, बलूचिस्तान में दो ही कौमें रहते हैं, बहुत सारे कौमें रहते हैं, जो मेजॉरिटी होती है वो बलूच और पठान ही है। हमें तो यहाँ तक बिल्कुल फील ही नहीं हुआ कि हम बलूच है यहाँ या पठान है। बलूचिस्तान में भी नैरेटिव फैलते रहते हैं, लेकिन ज़ाहरी तौर पर जो कोयटा शहर है, आपने खुद भी विज़िट करवाया, देखा, जो माहौल देखा, कोयटा की बहुत सारे हमारे गिलगिती दोस्त थे, वो कोयटा के हवाले में काफ़ी वो मुख्तलिफ सोच रहे थे कि ऐसे। फिर वहाँ विज़िट करवाया, मैंने खुद दोस्त था, मैंने विज़िट करवाया बाज़ार की, कि मैंने दिखाया माहौल कि असल जो सोशल मीडिया पे जो लोग दिखा रहे हैं उस तरह नहीं है। ज़ाहिर सी बात है, तो हालात थोड़ा डिफ़िकल्ट है बाकी सूबों से, लेकिन वो इंशाल्लाह हमारे सोची प्रोसेस वो। बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए और ख़ास तौर पर पूरे पाकिस्तान के लिए बलूचिस्तान के बारे में आपका पैगाम क्या है? आप क्या बताएंगे लोगों को? मैं बलूचिस्तान की नौजवानों से, मैं खुद भी नौजवान हूँ, हम लोग दुनिया से बहुत पीछे हैं। वो सबसे बड़ा वाला वजह यह है कि हम लोग एक तो तालीम से बहुत पीछे है, तालीम हम लोगों के जो वीक है। लेकिन हम लोग जब सोशल मीडिया और नैरेटिव बातों से निकल जाएंगे, दुनिया को देख लेंगे, बाकी सूबे जैसे पंजाब है, देख लिया कि लोग बहुत एजुकेटेड है, बहुत ही मतलब उसकी सोच ऊपर है, हम लोगों की सोच बहुत नीचे लेवल की है। तो सोचते हैं ये काम की वजह से हुआ। अगर इन चीज़ों से निकल जाए, सोशल मीडिया से निकल जाए,
تو ہم بہت ترقی کر سکتے ہیں. ہمارا صوبے کے نوجوانوں میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے جو چھپے ہوئے ٹیلنٹ ہے. اس وقت گورنمنٹ آف بلوچستان جو کچھ اقدامات کر رہی ہے یوتھ کے لیے، خاص طور پر یوتھ انگیجمنٹ کے پروگرام ہیں، ڈیولپمنٹ کے پروگرام ہیں، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں تو یہی سجیشن دوں گا کہ یہ جو پروگرام حکومت بلوچستان نے اسٹارٹ کی، اس کو اور بھی آگے لے جائے کیونکہ یہاں تاکہ اسٹوڈنٹ کو موقع ملے کچھ سیکھنے کو، دنیا دیکھ لے، ریئلٹی دیکھ لے کہ اصل میں مسئلہ ہے کیا بلوچستان کے نوجوانوں کے ساتھ. بہت ہی زبردست اقدام ہے. میں خود تقریباً 20 دن ہمارے ہو گئے، 20-22 دن کے ہم لوگ آئے. بہت کچھ سیکھا، اتنا کچھ سیکھا کہ میں نے زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اتنا کچھ سیکھ لوں گا اور اتنے آگے لیول پہ ریئلٹی دیکھ لوں گا. ہم لوگوں کا سوچ تو اسپیسیفک تھا کہ بس نہیں، ہم لوگ یہ کام نہیں ہو سکتے، بس چھوڑ دو، پیچھے چلے جاتے ہیں کچھ غلط ریسیپشن کو وجہ. لیکن نہیں، جب ہم لوگ آگے آئے، دیکھ لیا انوائرمنٹ باقی صوبوں کے ساتھ ہمارے کوآرڈینیشن ہوا، تو بہت ہی زبردست ماحول ہمیں دیا. بہت کچھ سیکھا جو سیکھنے کے لائق بھی ہے ہر جوان. امین اللہ، آپ کا بہت شکریہ. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بڑے ہو کے ڈاکٹر بنیں گے اور ڈاکٹر بن کر بلوچستان میں ہی سرو کریں گے یا باہر چلے جائیں گے؟ نہیں، انشاءاللہ اپنے ہی علاقے میں خدمت کروں گا لوگوں کی، اپنے ہی ڈسٹرکٹ میں ہی کروں گا انشاءاللہ ارادہ ہے. اور باہر بھی جانا چاہیے اعلیٰ تعلیم کے لیے، لیکن پھر واپس آ جانا واپس آ کے انشاءاللہ بلوچستان کی نام ہی روشن کر لیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو سچ نیوز کا، اور اسپیشلی سچ نیوز کا ہم لوگ بہت زیادہ شکر گزار ہیں کیونکہ سچ نیوز والے ہمیشہ بلوچستان کی آواز بنتے ہیں. اور ہم میں اسپیشلی میرے گھر والے، جو میرے ایک بھائی ہے حافظ قرآن ہے، وہ بہت دیکھتے تھے سچ ٹی وی ہر رات تقریباً 2-3 گھنٹے سے، کیونکہ وہ بولتے کہ سچ نیوز والے سچ ہی بولتے ہیں بلوچستان کی آواز. جی، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بلوچستان کی منفی تصویر دنیا کے سامنے کیوں پیش کی جاتی ہے، اس کے پیچھے ایجنڈا کیا ہے، یہی سوال اب میں ہبہ فواد چودھری صاحبہ کے سامنے رکھتا ہوں. بلوچستان کو خاص طور پر ان کی اسٹڈی کا موضوع ہے بلوچستان، اور آج لاہور میں بلوچستان کے حوالے سے ہونے والے اس پروگرام میں بھی شریک ہے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ بلوچستان کی جو نیگیٹو تصویر سوشل میڈیا پر اور بعض دفعہ مین اسٹریم میڈیا پر بھی پیش کی جاتی ہے، اس کے پیچھے مقاصد کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلوچستان ایک بہت پیارا صوبہ ہے جہاں پہ بہت سے ہمارے ذخیرے اور وسائل اور بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہڈن ہے اس وقت، اور بہت سی انٹرنیشنل قوتیں جو ہیں اس کو میں بھی قبضہ کرنا چاہتی ہیں، اور اسی وجہ سے وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے وہ بہت زیادہ خراب رکھی جاتی ہے. وہاں پہ پیس جو ہے برقرار نہیں رکھا جاتا کہ وہاں کے لوگ جو ہیں ایک خوف و ہراسہ کی زندگی جئیں، اور وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی ایسی رہی کہ وہ صوبہ کبھی ترقی نہ کر سکے، جس کے اندر ہم انڈیا کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور بہت سے آپ کو پتہ ہے تنظیمیں ہیں جو کہ اس وقت وہاں پہ بہت سے آپ نے دیکھا ہے خودکش دھماکے ہو رہے تھے، بلکہ اب تو وہاں پہ گورنمنٹ نے اور ہمارے پاک فوج نے جتنا بھی اس کو سراہیں کم ہے ان کی محنت اور جدوجہد، اس کو اب انہوں نے کافی کنٹرول کر لیا ہے. اور چیزوں آپ کے خیال میں یہ سارا بین الاقوامی ایجنڈا ہے جس کے پیچھے انٹرنیشنل قوتیں ہیں جو پاکستان مخالف قوتیں ہیں، وہ اس طرح کی تصویر پیش کرتی ہے؟ میرے خیال سے تو جی پورا ایز پر جتنا میں نے اسٹڈی کیا ہے، یہ ساری آپ کی انٹرنیشنل طاقتیں اور قوتیں ہی ہیں جو اس صوبے کو ترقی نہیں کرنے دیتی اور وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو خراب رکھتے ہیں. اسی لیے وہاں پہ آپ نے دیکھا ہے جابس کی فیسلٹیز آتی ہیں، ایون کہ وہاں کے جو لوگ اپنے ہیں وہ بھی ڈرتے ہیں ایک چھوٹے سے کسی گاؤں میں نوکری کرنے کے لیے. جیسے کہ ابھی آپ کو پتہ ہی ہوگا WHO کی بہت ساری وہاں پہ نوکریاں آئی ہوئی تھیں، لیکن کوئی بھی اس میں جا کے کام کرنے کو تیار نہیں ہے. خوف و ہراسہ پھیلایا جا رہا ہے کہ اس صوبے کا امن و امان ہم خراب رکھیں. تو اس کا حل کیا ہے؟ سوشل میڈیا پہ جو سورجن پھیلایا جا رہا ہے جو نیگیٹو، حالانکہ ایسی بات تو ہے نہیں. آپ نے بھی بلوچستان کو وزٹ کیا، وہاں پہ زندگی چل رہی ہے، کاروبار چل رہے ہیں، ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ منفی تصویر جو پیش کی جا رہی ہے اس کا توڑ کیا ہے؟ دیکھیں، میری تو 3 نسلیں جو ہیں وہ بلوچستان سے وابستہ ہیں، جیسے کہ آپ کو ہی پتہ ہے حنیف صاحب. تو ہم نے کوئٹہ میں کبھی بھی اتنے بدترین حالات کبھی نہیں دیکھے. ہم زیارت بھی جاتے تھے، ہم چمن بارڈر بھی جاتے تھے، اور بڑا خوشحال صوبہ تھا یہ سارے شہروں کو اگر ہم دیکھیں. لیکن ابھی کوئی پچھلے 2-3 سال سے وہاں پہ انٹرنیشنلی قوتیں جو ہیں اور بیرونی قوتیں بھی کہہ سکتے ہیں آپ جن کو، جو کہ ہمارے صوبے کو بالکل بھی ترقی نہیں کرنا چاہ رہے. لیکن ہمیں اپنی پاک فوج سے، اپنی گورنمنٹ چیف منسٹر سے بہت امیدیں ہیں کہ اب چیزیں بہت اچھے طریقے سے وہاں پہ لے کے چل رہے ہیں. جو ڈیولپمنٹ اس وقت ہو رہی ہے صوبہ بلوچستان کے اندر، جو ترقیاتی کام ہے، جو نوجوانوں کو انگیج کیا جا رہا ہے،
जो पब्लिक डायलॉग किया जा रहा है, इससे आप कितनी पुरुमीद हैं? मैं इससे बहुत पुरुमीद हूँ, क्योंकि डायलॉग ही एक रास्ता है कि आप डायलॉग करेंगे तो चीज़ें आगे बेहतर जाती हैं। बंदूक के ऊपर चीज़ों को ना तो मनाया जा सकता है, ना कुछ किया जाता है। डायलॉग इज़ द बेस्ट ऑप्शन टू स्प्रेड पीस इन दैट प्रोविंस। और सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पे इनिशिएटिव अभी रिसेंटली चीफ मिनिस्टर साहब ने लिया है पिंक बसेस का, जो कि स्पेशली ख़वातीन और स्कूल के बच्चों के लिए वहाँ पे उन्होंने उसको इंट्रोड्यूस कराया है। तो ये इक़दामात इस तरह के उठाएंगे तो वहाँ पे लोगों के दिल में एक खौफ व हिरासा की हवा जो है वो ख़त्म होगी और लोग घर से बाहर निकल के एक आम शहरी की तरह ज़िंदगी जिएंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच जी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हिना आमिर साहिबा कॉमसेट लाहौर की असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, इकनॉमिक्स पढ़ाती हैं बच्चों को, और बलूचिस्तान के बारे में भी इनकी बड़ी दिलचस्पी है कि ये ख़ुद बलूचिस्तान जाके सूबा बलूचिस्तान को विज़िट कर चुकी हैं। इनका क्या तजर्बा रहा बलूचिस्तान के विज़िट का हम जानते हैं। जी मैम, बलूचिस्तान आपने कैसा देखा? बलूचिस्तान पाकिस्तान का दिल है और कोयटा बलूचिस्तान का दिल है। जब हम बलूचिस्तान गए उसके जाने से पहले हमारे मुख्तलिफ व्यूज़ थे कि जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, लेकिन हम जब से वहाँ से होकर आए हैं हम ये सोच रहे हैं कि हम दोबारा कब जाएंगे। तो इतना अच्छा हमारा एक्सपीरियंस रहा। वहाँ की इकॉनमी को मैंने स्टडी किया, इतने रिच रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं। बलूचिस्तान की इकॉनमी अगर तरक्की करे तो पाकिस्तान की जीडीपी चाइना की जीडीपी को बीट कर सकती है। बलूचिस्तान की इकॉनमी अगर तरक्की करे तो चाइना की जीडीपी को कम्पीट कर सकती है। बलूचिस्तान के तमाम रिसोर्सेज को अगर यूटिलाइज़ किया जाए तो जीडीपी हमारी इंक्रीज़ हो सकती है और हमारा जीडीपी चाइना के जीडीपी को बीट कर सकता है, उसके मुकाबले में आ सकता है। बलूचिस्तान का टूरिज़म अगर डेवलप हो जाए तो हमें बाकू जाने की ज़रूरत नहीं है, हमें दूसरे कंट्रीज़ में जाने की ज़रूरत नहीं है, हम अपने ही मुल्क को एक्सप्लोर करें। बहुत रिच रिसोर्सेज हैं और अभी जो करंट गवर्नमेंट है वो बहुत अच्छा काम कर रही है। सरफराज बुगटी साहब के इनिशिएटिव्स, उनके प्रोग्राम, क्योंकि अब हम हर वक्त वही रील्स और न्यूज़ देखते हैं बलूचिस्तान से आने के बाद, उनका बेनज़ीर स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स और डिफरेंट उनके इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम्स हैं। एवरीथिंग इज़ गोइंग वेल डन, एक्सीलेंट। मज़ीद मेहनत की ज़रूरत है और ये जो एक प्रोग्राम्स आजकल स्टार्ट हुए हैं कि अक्रॉस द प्रोविंसेस पंजाब से लोगों को बुलाया जा रहा है वहाँ पर, ये दिस इज़ एक्सीलेंट, बेस्ट। अब देखें, इससे पता चल रहा है कि हमारा वो सूबा, उसके क्या मसाइल हैं और वो किस तरह से तरक्की कर सकता है। पूरे मुल्क से लोग जा रहे हैं। एज अ प्रोफेसर मैंने अपने स्टूडेंट्स को वहाँ पर भेजा जो गए, उन्होंने वहाँ पर जाके स्टडी किया, वहाँ के प्रॉब्लम्स को एनालाइज़ किया और उनके भी यही व्यूज़ हैं। तो अब मैं ख़ुद भी प्रोजेक्ट कर रही हूँ डिफरेंट, उस इकॉनमी के लिए काम कर रही हूँ। जब से वहाँ से आई हूँ बलूचिस्तान के लिए सोच रही हूँ। सूबा बलूचिस्तान की इकॉनमी को डेवलप करने के लिए क्या आपकी तजावीज़ क्या होंगी, कि हुकूमत को क्या मशवरा देंगी आप? क्या मैनेजमेंट नंबर 1, और जो कि अब अच्छी जा रही है। सेकंड, रिसोर्स यूटिलाइजेशन। इतने रिसोर्सेज हैं, माइंस, मिनरल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए, टूरिज़म को डेवलप किया जाए। टूरिज़म कैन बी द बेस्ट सोर्स ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ बलूचिस्तान। टूरिज़म इज़ अ की। सेकंड, इन्वेस्टमेंट। बिजनेसमैन पंजाब से लोगों को वहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर, मॉल्स, शॉपिंग मॉल्स बेहतर करने की ज़रूरत है। सेकंड, एजुकेशन, फ़ीमेल एजुकेशन, वुमेन एम्पावरमेंट, फ़ीमेल एजुकेशन, इस पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। अभी एक गवर्नेंस का मॉडल सूबा बलूचिस्तान में ट्राई हो रहा है जिसमें सिविल गवर्नमेंट और सिक्योरिटी फोर्सेस मिलकर काम कर रही हैं। वो डेवलपमेंट का काम हो चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग का काम हो, तो इस मॉडल को आप कैसे देखते हैं? ये इकॉनमी को और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने में कुछ साजगार साबित होगा? BSDI प्रोग्राम जिसका एक मजहर है वहाँ। जी, ये जो मॉडल है मेरा ख्याल है कि यही वो मॉडल है जिसकी वजह से बलूचिस्तान इस वक्त एग्जिस्ट कर रहा है। बलूचिस्तान के क़याम के लिए ये मॉडल बहुत ज़रूरी है, जो गवर्नमेंट और मैनेजमेंट मिलकर, आर्मी मिलकर काम कर रही है। ये तो बहुत ज़रूरी है पीस सिक्योरिटी के लिए, वहाँ की बहुत ज़रूरी है, और ताकि तमाम जितने भी प्रोजेक्ट्स अंडर प्रोसेस हैं वो इम्प्लीमेंट और तश्कील तभी हो सकेगी जब ये कोऑर्डिनेशन और स्ट्रॉन्ग होगी। बहुत शुक्रिया मैडम हिना। बलूचिस्तान के लोगों को, ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स को और ओवरऑल द पाकिस्तान स्टूडेंट्स को बलूचिस्तान के बारे में आप क्या मैसेज दें? आप यकीन करें, मैं जब से बलूचिस्तान से आई हूँ मैंने अपनी क्लासेस में लेक्चर का स्टार्ट ही बलूचिस्तान से किया। एम्ब्रेस बलूचिस्तान,
वी लव बलूचिस्तान, हाउ टू डेवलप बलूचिस्तान। मेरी बात वहाँ से शुरू होती है, फिर अपने टॉपिक पर आती है और ख़त्म होती है। यूथ एक बहुत बड़ा हथियार है, यूथ को हमें यूज़ करना चाहिए। यूथ और हम सब मिलकर इंशाल्लाह बलूचिस्तान को तरक्की देंगे। बहुत शुक्रिया, Thank you so much. जी। डॉक्टर अब्दुल्ला अबू बकर मेरे साथ मौजूद हैं, पंजाब से इनका ताल्लुक है, ह्यूमन डेवलपमेंट के हवाले से एक NGO को भी रन करते हैं, स्टूडेंट भी हैं और सूबा बलूचिस्तान का विज़िट हाल ही में कर चुके हैं। इनके तासरात जानते हैं। सूबा बलूचिस्तान के बारे में आपकी क्या राय है? मैं बस ये कहूँगा कि सूबा बलूचिस्तान जाने से पहले जिस तरह हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, तो मुझे तो ऐसा लगता था कि बलूचिस्तान में एंट्री भी जो है ना वो बहुत मुश्किल से होगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाँ पे रहे हैं, तकरीबन 2-2.5 हफ्ते रहे हैं और घूमे फिरे हैं, इवन ज़ियारत भी गए हैं। सो वहाँ पे इस तरह का इन्वायरमेंट नहीं जिस तरह दिखाया जाता है, चीज़ें बहुत कंट्रोल में हैं, बहुत बेहतर हो रही हैं पहले से, और वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा वेलकमिंग हैं और बहुत ज़्यादा सपोर्टिव। एक तासर ये है जो सोशल मीडिया के ज़रिए फैलाया जा रहा है कि सूबा बलूचिस्तान के अंदर पंजाब के लोगों से नफरत की जाती है और दूसरे सूबों से आने वाले लोगों को उस तरह वेलकम नहीं किया जाता। आपका तजर्बा कैसा रहा? मेरे साथ जितने लोग थे, और मेरा ख्याल तकरीबन हर यूनिवर्सिटी और हर जगह से थे, मैंने किसी में भी ये तासुब नहीं पाया और हर बंदे ने मेरे से ज़्यादा मुझे मोहब्बत दी है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो एक तासुर है ये बिल्कुल एक गलत नैरेटिव है और मैं इसकी सख्त मनफी करता हूँ। एक तासर ये भी है कि बलूचिस्तान अंडर डेवलप है और बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, वहाँ पे परेशानियाँ हैं, एजुकेशन लेवल बहुत कम है और एहसास महरूमी बहुत ज़्यादा है। इस हवाले से आपका क्या ऑब्जर्वेशन क्या है? अच्छा, ये मैं आपको स्पेसिफिकली बताना चाहता हूँ कि मुझे ये लगता था कि सच में ऐसे है और उनके पास कोई वसाइल नहीं है और उनके पास एजुकेशन नाम की कोई चीज़ नहीं है। बट मैं आपको बताऊँ जो इश्यूज़ वहाँ पे हैं, मैं एज अ पंजाबी भी कह सकता हूँ कि पंजाब में भी वो इश्यूज़ परसिस्ट करते हैं, लेकिन वहाँ पे माशाल्लाह इतनी यूनिवर्सिटीज़ हैं और जो उनके बच्चे जितने कम्पेटिटिव हैं, स्पेशली स्टूडेंट्स हर फील्ड में वो अपनी अपनी फील्ड में बहुत ज़्यादा कम्पीट कर रहे हैं और मुझे लगता है कि वो बहुत आगे जा सकते हैं। तो बलूचिस्तान के बच्चों को मेरा ये पैगाम है कि वो अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, उनमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है और वो बहुत आगे तक जा सकते हैं अगर सिर्फ अपनी पोटेंशियल को पहचान सकें। बलूचिस्तान गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स से भी आपकी मुलाकातें हुई, वज़ीर आला बलूचिस्तान से भी एक सेशन हुआ आपका, तो उसमें उन्होंने अपने इक़दामात बताए जो वो गवर्नेंस के लिए बलूचिस्तान के अंदर कर रहे हैं। कुछ आपने, जैसा कि आप बता रहे थे, आपने ऑब्ज़र्व भी किया। तो बलूचिस्तान गवर्नमेंट इस वक्त बलूचिस्तान की डेवलपमेंट के लिए जो कुछ कर रही है, वो आपको उसके बारे में आपकी क्या राय है? मेरा ख्याल है कि इस टाइम जो बलूचिस्तान हुकूमत अब कर रही है, मैं पुरानी पास्ट की बात नहीं करूँगा, लेकिन अब जिस तरह वे फॉरवर्ड चल रहा है, ये एक आइडियल केस सिनेरियो चल रहा है और अगर इंशाल्लाह इस तरह चलता रहा तो जल्द हम देखेंगे कि बलूचिस्तान एक खुशहाली की तरफ मूव करेगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। वो बलूचिस्तान की, और इस वक्त मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट उमर बशीर साहब मौजूद हैं। उमर साहब का ताल्लुक पंजाब से है। बलूचिस्तान के बारे में इनकी जो पॉडकास्ट होते हैं और इनके जो प्रोग्राम होते हैं, सूबा बलूचिस्तान उनका ख़ास तौर पर मौजू रहता है। बलूचिस्तान को फोकस करने की वजह क्या है, ये इन्हीं से जानते हैं। उमर साहब, बलूचिस्तान पे आप बहुत कुछ बोल रहे हैं, लिख रहे हैं अपने पॉडकास्ट में, प्रोग्रामों में, तो इसकी बुनियादी वजह क्या है? सर, पहले तो शुक्रिया सर आपका कि आपने मौका दिया बात करने का, चूँकि आप हमसे ज़्यादा सीनियर हैं, हम आपसे सीखते रहते हैं, आपके प्रोग्राम्स देखते हैं, तो बड़ी खुशी होती है हनीफ साहब। लेकिन एक मोटिवेशन भी मिलती है। जो जहाँ तक सवाल है, देखें, जो बलूचिस्तान है उसके अंदर जितने रिसोर्सेज पाकिस्तान के पास मौजूद हैं वो पाकिस्तान का फ्यूचर है। पिछले दिनों भी आपने सुना होगा कि फील्ड मार्शल जब इसी कॉन्फ्रेंस से, जो गुज़िश्ता कॉन्फ्रेंस NWB की गुजरी है, उसमें जब खिताब कर रहे थे तो उन्होंने फरमाया कि हो सकता है, बल्कि उनका जो प्लान है, जो पाकिस्तान की बेहतरी का, पाकिस्तान की ग्रोथ का प्लान है, उसमें आइंदा 10 साल, अगले 10 साल के बाद बलूचिस्तान बाकी सूबों को और इस मुल्क को और इस वफाक को कर्ज दे रहा होगा। और वो तभी मुमकिन है कि जब आप बलूचिस्तान में अमन लेके आएंगे, बलूचिस्तान के रिसोर्सेज को सही तरह से यूटिलाइज़ करेंगे। सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पे आती रही कि सूबा बलूचिस्तान के अंदर गवर्नेंस ठीक नहीं है। अब आप वहाँ पे जो गवर्नेंस का एक नया मॉडल मुतारफ़ करवाया गया है, जिसमें सिविल गवर्नमेंट और मिलिट्री मिल के डेवलपमेंट कर रही है, दीगर काम भी कर रही है, इस मॉडल पे आपका क्या तबसरा है, कैसा ऑब्ज़र्व किया आपने इसको? देखिए, बलूचिस्तान के 8 डिवीज़न्स हैं, 8 डिवीज़न्स में उन्होंने तकसीम किया हुआ है। गवादर से लेके आप ऊपर खुजदार, फिर कोयटा चले जाएं, फिर आप नॉर्थ साइड पे चले जाएं, उसके बाद साउथ साइड को देख लें। तो पहले यूँ था, मुझे जहाँ तक समझ आई है हनीफ साहब, कि आज से तकरीबन कोई 3 या 4 साल कबल, या जनरल जब यहाँ पे राहत नसीम साहब से पहले जो लेफ्टिनेंट जनरल थे, इवन जनरल जो हमारे पास लेक्चर देने के लिए नासिर जंजुआ साहब, वहाँ से उस टाइम से ये स्टार्ट हो जाता है बलूचिस्तान की डेवलपमेंट का काम। हर अजला में स्कूलों की मज़ीद तादाद बढ़ी है,
وہاں پہ ہاسپٹلز کی تعداد بڑی ہے, وہاں پہ کرپشن کے خلاف بڑی سخت کارروائی کی جا رہی ہے, وہاں پہ سمگلنگ کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش افواج پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے. بارڈر کے اوپر ایک نیا سسٹم انٹروڈیوس کروا دیا ہے, اگر آپ بارڈر سے ٹریڈ کر رہے ہیں وہ رجسٹرڈ ہوگی, آپ یہاں سے افغانستان جانا چاہتے ہیں, ایران جانا چاہتے ہیں, آپ کو وہاں پہ باقاعدہ ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے. اس کے بعد لوکل ایڈمنسٹریشن جس حد تک وہاں پہ ایکٹیو نظر آ رہی ہے, مجھے یوں لگتا ہے کہ اگلے 5 سالوں میں بلوچستان پنجاب کے مقابلے میں کھڑا ہوگا. بہت شکریہ عمر صاحب, تھینک یو سو مچ. ایک اور طالب علم علی شیر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کا تعلق بھی پنجاب سے ہے, کامسیٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں یہ, اور انہوں نے بلوچستان کو وزٹ کیا اور بلوچستان کے بارے میں ان کی کیا رائے ہے جانتے ہیں. علی شیر, بلوچستان کو ویسا ہی پایا جیسا آپ نے بلوچستان جانے سے پہلے جو آپ کا تاثر تھا, یا کچھ ڈیفرنٹ دیکھا ہوا؟ جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو بہت شکریہ سر مجھے موقع دینے کے لیے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کے بارے میں جو اتنی ساری مسکنسیپشنز ہیں وہ میری جا کے کلیئر ہوئیں, اور مجھے لگتا ہے کہ وہ جا کے ہی کلیئر ہو سکتی ہیں. جا کے بہت ویلکمنگ لوگ ہیں اور بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی. NWB ورک شاپ کے تھرو مجھے پتہ چلا تھا کہ یہ ونس ان اے لائف ٹائم ایکسپیرینس ہے. تو اب کیونکہ میں 12 دن کوئٹہ میں گزار کے آیا ہوں, ایون ہم زیارت بھی گئے, تو بہت گھومے ہم بلوچستان میں. تو واقعی یہ جو NWB تھی یہ اس طرح سے ڈیزائن کی گئی ہے کہ یہ ونس ان اے لائف ٹائم ایکسپیرینس ہے. بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کو اور خاص طور پر پاکستان کے اسٹوڈنٹس کو بلوچستان کے بارے میں آپ کیا پیغام دیں گے؟ سر میں بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کو اسپیسیفکلی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو کم نہ سمجھیں. میں نے دیکھا کہ بلوچستان کے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں کہ جو 5 زبانیں بولتے ہیں, اردو, انگلش, براوی اور اپنی جو ان کی بلوچی ہے اور پشتو, 5. ہمیں تو 3 لینگویجز آتی ہیں. تو یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ کتنے انٹلیکچوئل لوگ ہیں. تو لیکن ان کو اپنے اوپر تھوڑا سا کانفیڈنس رکھنا چاہیے. اگر ان کے پاس فی الحال ریسورسز تھوڑے سے کم ہیں تو ان کو چاہیے کہ پنجاب سندھ کو بھی اپنا صوبہ سمجھیں, وہاں پہ آئیں, لاہور آئیں, کراچی آئیں, ملتان جائیں, یہاں پڑھیں سیکھیں, اور دین واپس جا کے اپنے پروونس میں اپنے لوگوں کے لیے وہاں پہ خدمت کریں اور دوسروں کے لیے بھی روزگار کے مواقع. بہت شکریہ علی شیر. جی, ہم صوبہ بلوچستان کی کہانی آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور اس وقت جیسا کہ میں نے کہا کہ یہاں پہ اکیڈیمیا کے لوگ موجود ہیں, پولیٹیشنز موجود ہیں, اسٹوڈنٹس موجود ہیں, انٹیلیجنسیا کے لوگ موجود ہیں. تو اس وقت ہماری خوش قسمتی میڈم راحیلہ دورانی بھی یہاں پہ موجود ہیں, وزیر تعلیم ہیں پنجاب, وزیر تعلیم ہے صوبہ بلوچستان کی, اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کی اسپیکر بھی رہی ہیں, مسلم لیگ نون سے تعلق ہے. اور جیسا کہ آپ نے گفتگو بھی سنی کہ بلوچستان میں تعلیم کے میدان میں جو کچھ کام ہو رہا ہے وہ ایک طرح کا تعلیمی انقلاب ہم اس کو کہہ سکتے ہیں, جو یہاں پہ اسٹوڈنٹس نے ہمیں بتایا, جو لوگوں نے وہاں پہ وزٹ کیا. تو میڈم کی زبانی ہی سنتے ہیں. میڈم, یہ اس وقت یہاں پہ پورے پاکستان سے اسٹوڈنٹس موجود ہیں, انہوں نے بلوچستان کا وزٹ کیا. اس سے پہلے ان کا تاثر یہ تھا کہ بلوچستان انتہائی پسماندہ ہے تعلیم کے حوالے سے, لوگ ان پڑھ ہیں, کوئی تعلیمی سہولیات نہیں ہے. وہاں پہ جانے کے بعد جب انہوں نے دیکھا وہاں پہ نظام, آپ کی گفتگو سنی, پریزنٹیشن دیکھی اور گراؤنڈ پہ اس کا معائنہ کیا, تو اس سے ٹوٹل وہ صورتحال جو تصویر سامنے آئی وہ ٹوٹل برعکس تھی اس کی. تو یہ جو پرسیپشن ہے یہ پاکستان کے لیے اور صوبہ بلوچستان کے لیے کتنا نقصان دہ ہے, جو سوشل میڈیا پہ پھیلایا جا رہا ہے, خاص طور پر ایجوکیشن کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ تعلیم ہی نہیں ہے, اور خواتین کی تو تعلیم بالکل ہی نہیں ہے بلوچستان میں. آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں, میں خود ایگزامپل ہوں اس کی. میں نے لیٹ 90s میں اپنا جو ہے ایجوکیشن کمپلیٹ کیا تھا. دیکھیں, ایسا نہیں ہے. بلوچستان الحمدللہ, آپ خود بھی ابھی کہہ رہے تھے, آپ یہاں پر ہی ہمارے جتنے بھی ہمارے گیسٹ آئے جو کہ پارٹیسپینٹس تھے انہوں نے بھی دیکھا. ہمارے NWB جو ورک شاپ ہے جس کے میں پائنیئرز میں سے ہوں, ہم نے اس میں بھی جو پارٹیسپینٹس آتے ہیں وہ اسٹوڈنٹ نہیں ہوتے, انہوں نے بھی دیکھا. بڑے ٹف کویسچنس کرتے ہیں ہمارے. میں خود پریزنٹیشن اپنی کافی 2-3 دفعہ دے چکی ہوں, بلکہ اس سے بھی زیادہ. تو مقصد یہ ہے کہ دیکھیں, بلوچستان بالکل بھی پسماندہ نہیں ہے. مجھے تو اس لفظ سے بہت چڑھا ہے. بلوچستان اپنی سٹرگل کر رہا ہے آگے بڑھنے کی اور باقی صوبوں کے ساتھ ملنے کی. آف کورس کافی چیزیں ایسی رہیں ہسٹری میں کہ بلوچستان کو اس طرح سے توجہ نہ مل سکی, جس کی وجہ سے وہ اس کی رفتار ترقی کی تھوڑی سلو ہو گئی, جس میں ہم سب بلکہ بلوچستان کے اپنے لوگ بھی اس میں شامل ہیں کہ اس طرح توجہ نہ دے سکے. لیکن آج کا بلوچستان آپ کو بہت مختلف نظر آیا ہے. آپ خود آئے ہیں, دیکھا ہے. آج سے کچھ سال پہلے ہماری صرف
एक बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी थी, सब उससे से पढ़ते थे सर। आज माशाल्लाह 11 यूनिवर्सिटीज़, 11 यूनिवर्सिटीज़ हैं बलूचिस्तान में, पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी। पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ 11 हैं और हमारे तकरीबन 16 उसके कैंपसेस हैं। तो इसी सब यूनिवर्सिटीज़ के हमारे अल्हम्दुलिल्लाह 140 यानी ऑलमोस्ट 150 जनरल कॉलेजेस हैं, मेल और फीमेल दोनों, गर्ल्स एंड बॉयज़। और हमारे 15,000 हम 15,000 यानी तकरीबन 50,500 तक स्कूल्स हैं हमारे, और उसमें हायर सेकेंडरी एजुकेशन भी हमने शुरू। तो मकसद कहने का ये है कि तरक्की ज़ाहिर बात है, एक तो बिल्डिंग की शक्ल में नज़र आती है, तादाद बढ़ रही है तो बच्चे आ रहे हैं तो बढ़ रही है। दूसरी बात ये यस, जब मैंने कोई 1.5 ईयर बैक, तकरीबन 1 साल, कोई 8 पौने 2 साल हो गए कि हमने अपनी जो है वो मैंने चार्ज लिया, तो काफ़ी मुश्किलात थी, बड़े चैलेंजेस थे आपके जो मैंने महसूस किया। और मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि मुझे हिम्मत दे कि मैं इस इतने मुश्किल शोबे को जो इस वक्त क्राइसिस का, इमरजेंसी का शिकार है, मैं इसे संभाल सकूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं असम्बली से बाहर आ रही थी तो 15 से 13 एजिटेशन थे, आज एक भी एजिटेशन नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो हम सुनते थे यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान आज भी बंद है, बुलान मेडिकल कॉलेज में स्ट्राइक है, तुरबत में स्ट्राइक है, लेकिन ये गुज़श्ता साल 1.5 साल से ये हड़तालों की खबरें नहीं आ रही। ख़त्म हुई, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, तमाम मेरे मेंबर्स, सीएम बलूचिस्तान, गवर्नर साहब के साथ साथ जो मैं सबसे बड़ा क्रेडिट अपनी जमात को देती हूँ, PMLN, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, उनकी हमेशा से सपोर्ट रही है। और आप यकीन करें, ये नहीं कि मैं आज इनकी मेंबर हूँ या मैं हूँ, मैं एज अ पाकिस्तानी और बलूचिस्तानी आपको बताऊँ कि जब भी गवर्नमेंट आई है PMLN की, उन्होंने बलूचिस्तान पे ख़ास दस्ते शफ़क़त रखा है और हमेशा इस तरह की स्कीम्स लाए हैं। जब लोग, मैं आपको सच बता रही हूँ कि स्टूडेंट कहते थे नवाज शरीफ साहब कब आएंगे, शहबाज शरीफ साहब, कि हमें जो है वो लैपटॉप्स मिले, हमें जो है स्कॉलरशिप मिले। अभी आपकी हुकूमत ने इन सब स्टूडेंट्स को लैपटॉप्स भी दिए। हाँ, तो देखें ये कितनी बड़ी बात है। तो बच्चे को और क्या चाहिए, देखें वो कहता है मैंने पढ़ना है, AI का ज़माना है, हमने आज के तकाज़ों के मुताबिक है उनको डील करना है और हमें उनको ये समझाना है कि सही क्या है और गलत क्या है। और हमने ये काफ़ी हद तक ये काम कर भी लिया और ये जदोजहद हमेशा अच्छा, वैसे तो बड़े इकदामात यूथ के लिए, ख़ास तौर पर यूथ एंगेजमेंट और यूथ की एजुकेशन के लिए आपकी गवर्नमेंट कर रही है। कुछ चंद एक इंसेंटिव्स जो आपने दिए हैं वो ज़रा बता दें स्टूडेंट्स को, क्या क्या इंसेंटिव्स आपकी हुकूमत दे रही है? आप फॉर द स्टूडेंट्स, अब देखिए मैं जैसे आपको तादाद बताई चीज़ें, अब सबसे बढ़कर हमने जो मैंने सबसे पहले उन लोगों से मिली कि उनके प्रॉब्लम्स क्या हैं, जो ग्राउंड वाले प्रिंसिपल्स हैं, हमारे DEOs हैं, सब हैं, उन्होंने बताया जो बताते गए। अब हमारा मिसाल के तौर पे इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत मसले थे, इवन DEOs के ऑफिसेज नहीं थे, हमने ऑफिसेज बनाना शुरू किए। गर्ल्स हॉस्टल्स नहीं थे, हमने हॉस्टल, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों हॉस्टल। मैंने अपनी गवर्नमेंट को कहा कि जब तक हम अपने बच्चों को एक डिसेंट एकोमोडेशन उसको इम्प्रूव नहीं करेंगे और आगे नहीं बढ़ाएंगे नहीं, तो उसके लिए हमने काम शुरू किया। फीमेल्स है जो है डायरेक्टरेट फर्स्ट टाइम बलूचिस्तान में बना, हेल्प लाइन मैंने बना दी है जो बलूचिस्तान का हर बंदा जो है किसी भी वक्त एजुकेशन डिपार्टमेंट्स को अप्रोच कर सकता है कि एजुकेशन में उसे क्या मसला है। सोलराइजेशन हमने कर दी है। हमारी बच्चियां स्कूल से बाहर होती थी, हमने उनको स्कूल्स तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि 8th के बाद बच्ची बड़ी होती, पेरेंट्स नहीं करते, दूर दूर घर हैं, बलूचिस्तान बहुत बड़ा, बहुत वास्ट सूबा है। Excuse me। तो उसमें हमने उन्हें बसेस, अभी रिसेंटली कोई लास्ट मंथ 186 बसेस हमने दी, ये भी तारीख में पहली दफ़ा हुआ। ये जो पिंक बसेस शुरू किया? नहीं, पिंक बसेस तो आम पब्लिक के लिए, हमने स्कूल्स को ये बसेस अच्छा, स्कूल को अलहदा से स्पेशल बसेस? 186 बसेस दी हैं स्कूल्स को, इसी तरह हमने कॉलेजेस को दी हैं, हमने यूनिवर्सिटीज़ को दी हैं। हमने जो मैंने महसूस किया ना, हम ह्यूमन रिसोर्स पे शायद उस तरह उतनी तवज्जो माजी में नहीं रही, तो हमने जो है मैंने जो बहुत से प्रोग्राम शुरू किए टीचर्स ट्रेनिंग के, जिसमें हमें बहुत सी जो हमारी फंडिंग एजेंसीज़ हैं उन्होंने हमें हेल्प किया। यूनिवर्सिटी पूरी दुनिया में काम करता है बच्चों के लिए, टीचर्स के लिए। कॉलेज साइड काफ़ी इग्नोर थी, यूनिवर्सिटी साइड हमने उनकी कॉन्फ्रेंसेस कराई, पूरी शदोमत से बलूचिस्तान की तरफ से शमूलियत की। एज अ मिनिस्टर वहाँ पर 3-3 दिन बैठी और ये मैसेज गया कि बलूचिस्तान भी बड़ा सीरियस है एजुकेशन के लिए, कि मिनिस्टर आके बैठ गई हैं यहाँ पर। बहुत से ज़्यादा फंडिंग हम ले के आए बलूचिस्तान के लिए, ताकि हमारे पास देखें गवर्नमेंट कुछ लिमिटेशन होती है, उन्होंने हर एक को पैसे देने होते हैं। तो जितना भी तारीख़ में अच्छा बजट दिया, लास्ट जो हमारा पहला बजट था, तो हमने उसमें बहुत बेहतरीन स्कीम्स दी और थैंक्स टू द गवर्नमेंट ऑफ CM के, उन्होंने हमें बड़ा सपोर्ट किया और हम आगे बढ़े। लेकिन इसकी कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी है, जो मैं समझती हूँ। अगर इसकी कंटिन्यूटी रुक गई तो वो जो चीज़ें हमने ये
आधी दीवार तक पहुँचे, वो आधी दीवार कंप्लीट नहीं होगी तो हमें डैमेज होगा। ये कंटिन्यूटी पे मैं अगला सवाल करूंगा। उससे पहले ये है कि बलूचिस्तान के बारे में कुछ साल 2 साल पहले ये भी एक तासर था कि वहाँ पे जो टीचर गवर्नमेंट भर्ती करती है वो अपनी जॉब को आउटसोर्स कर देते हैं। वो अपनी जगह पे बंदा रख लेते हैं कि आप पढ़ाओ, आधी तनख्वाह आप रख लेना, आधी मुझे दे देना। ये चैलेंज था वाकई, और आपने इसको कैसे ओवरकम किया? अभी नई भर्तियाँ भी की हैं आप। हाँ, ये सिर्फ एजुकेशन में नहीं, वहाँ पर जनरली काफ़ी ये डिपार्टमेंट्स में ये इशू रहा है एविज़ी का। तो ये एविज़ी कहते हैं, यानी अपनी जगह दूसरे को करते हैं। इसको बड़ा सख्ती से किया और हमने पूरी सपोर्ट गवर्नमेंट की, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर के साथ मिल के हमने ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया और फ़ौरन उनको अपनी नौकरी से बाहर निकाल दिया। लेकिन देखिए, मैं हमेशा ये कहती हूँ, हम तो मुझे जहाँ तक अब कंप्लेन आती है मैं उसी वक्त खड़े होकर उस पर काम शुरू कर देती हूँ। लेकिन हमें इसमें यकीनन पूरी सोसाइटी को साथ देने की ज़रूरत है, जिसमें चीटिंग भी है, जिसमें एवज़ी का काम भी है कि ये दूसरे को देते हैं। लेकिन अब माशाल्लाह काफ़ी हो। सबसे बड़ा मैसेज जो गया है अल्हम्दुलिल्लाह मेरे आने के बाद, नो करप्शन, नो ट्रांसफ़र पोस्टिंग में कोई पैसा नहीं चलेगा, कोई अपॉइंटमेंट्स में पैसा नहीं चलेगा। ये आपने डिजिटलाइज किया है ये सारे मैंने सीधे लेटर लिख दिया है, अपना सर्कुलर जारी कर दिया। जिस दिन मुझे पता चला, जिसका मैंने ओपन किया है, पब्लिक कार बताया इस आदमी ने मुझसे पैसे मांगे हैं, जिस दिन हमें पता चला हम उसी दिन उसे नैब के हवाले कर। तो ये बड़ी सख्त ऑर्डर्स हैं मेरे जो है। सूबा बलूचिस्तान में जो गवर्नेंस का एक नया मॉडल मैंने ऑब्ज़र्व किया है वो ये है कि सिविल हुकूमत और मिलिट्री मिल के काम कर रही है। एजुकेशन का फील्ड हो, हेल्थ का हो, डेवलपमेंट का हो। तो ये मॉडल जो आप एक्सरसाइज कर रही हैं, इससे क्या आपको नताइज क्या मिल रहे हैं और क्या एक्सपेक्टेशन है कि ये मॉडल चलेगा, या वही साल 2 साल बाद जो होता है कोई आता है और सब कुछ अबॉलिश करके अपना नया काम शुरू कर देते हैं? देखिए, हम ये पूरी दुनिया में होता है कि हम मिल के जो है ना, कोई वो बाहर की फौज तो है नहीं, हमारी है। पूरी दुनिया में जो है हम मिल के जो है ना, ये इस्टेब्लिशमेंट और जो ब्यूरोक्रेसी और जो हमारा सिविल सिस्टम है ब्यूरोक्रेसी का और डेमोक्रेसी का, ये हम मिल के ये पूरे पिलर्स हैं पूरे हमारे मुल्क के, किसी भी मुल्क के। तो ये हमने मिल के काम करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह से बलूचिस्तान पे, पाकिस्तान पे इस वक्त एक नज़रें हैं दुश्मन की, और वो किसी सूरत नहीं चाहते कि पाकिस्तान तरक्की करे, बल्कि उस तरक्की को तो क्या, वो तो उस वजूद से जो है उसको ख़त्म करना चाहते हैं, और इंशाल्लाह ऐसा कभी नहीं होगा। तो मैं समझती हूँ कि ये इस वक्त की ज़रूरत है, क्योंकि अलग अलग लड़ाई कोई भी कहीं भी वाइज नहीं है। वाइज भी कभी ये नहीं होता। अगर हम अपने घर में भी बहन भाई हो तो एक भाई उधर मुँह है, एक बहन का उधर, तो वो कभी भी वो घर से नहीं रहेगा कायम। तो ये भी एक घर है ना, दिस कंट्रीज़ आर होम। तो हमने सब स्टेक होल्डर्स को साथ मिल के एक मैसेज देना है पूरी दुनिया को कि पाकिस्तानी कौम को आप शिकस्त नहीं दे सकते। वैसे तो आपका एजुकेशन मिनिस्टर होना ही इस बात की दलील है कि बलूचिस्तान में ख़वातीन कहाँ तक जा सकती है और चीफ मिनिस्टर भी बन सकती हैं। वैसे ख़वातीन के पॉलिटिक्स में आने के लिए क्या मौक़े हैं? पॉलिटिकल जमातों में कितनी स्पेस है, कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि ख़वातीन जो है वो पॉलिटिक्स में आए और अपना किरदार अदा करें आपकी तरह? ये एक तवील सफ़र है, 20 ईयर्स हो गए मुझे, और यकीनन इसमें एक तो लक भी होती है, आपकी नसीब जो अल्लाह पाक की ज़ात लिखती है, आपकी एजुकेशन जो आपके पेरेंट्स आपको देते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात ये होती है आपकी सिंसेरिटी और आपका हार्ड वर्क। मैंने दिन देखा ना रात देखी, और मुझे जो टारगेट दिया गया मैंने उसे पूरा किया, और इसके लिए मैं सबसे ज़्यादा शुक्रगुज़ार नवाज़ शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा, जितने भी हमारे लीडरशिप है, सागडार साहब, सरदार रफ़ीक साहब, रशीद साहब, सारे लोग जो हैं, परवेज़ रशीद साहब, सब। यानी ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां दे दी पाकिस्तान के लिए, अपनी पूरी लाइफ दे दी। और देखिए, हम किसी पॉलिटिकल डिफरेंसेस की वजह से ये नहीं कह सकते कि ये आदमी बिल्कुल ज़ीरो है। तो मैं ये समझती हूँ कि हमारी लीडरशिप में आज जो हूँ, मुझे मौका दिया नवाज़ शरीफ साहब ने, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने मुझे स्पीकर बनाया, अल्लाह पाक की। और बलूचिस्तान असम्बली का स्पीकर होना एक ट्राइबल वहाँ पे कल्चर। पूरे पाकिस्तान में मैं पहली प्रोविंशियल असम्बली की स्पीकर हूँ, सिर्फ बलूचिस्तान की नहीं, पूरे पाकिस्तान में आपको ये एजाज़। तो ये एजाज़ हासिल है। तो ये एजाज़ मेरी पार्टी ने दिया और मैं उसकी शुक्रगुज़ार हूँ। मैंने साबित किया और अपनी लॉयल्टी से, अपनी वर्क से, कि उनकी जो है फ़ैसला गलत नहीं था। वैसे भी मैं हमेशा कहती हूँ, लोग भी कहते हैं कि ख़वातीन ज़रा सीरियस होती हैं, बड़े हार्ड वर्कर होती हैं, ज़्यादा उन पर बर्डन ज़्यादा होता है ना। लोग दुनिया देख रही होती है कि खातून नहीं देखें क्या करती है, तो ये भी एक चैलेंज होता है। लेकिन मैंने इस चीज़ को कभी नहीं देखा कि मैं खातून हूँ या किस तरह। मैं तो ये कहती हूँ कि एज़ अ ह्यूमन बीइंग जो भी एफ़र्ट्स हैं आप अपने मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए, अपने लोगों के लिए करें। जब तक आप ये नहीं करेंगे, जब तक आप नेशनली, इंटरनेशनली और इंटरनली अपने
لوگوں کے کلوز نہیں ہوں گے، ان سے ملیں گے نہیں، آپ جو ہے نا آپ کا میسیج نہیں جائے گا. تو اب جب سے میں آئی ہوں، اس سے پہلے بھی دنیا جانتی ہے، پاکستان جانتا ہے، تو ہم ملتے رہے ہیں. تو ایک ٹاسک دیا، ایجوکیشن از ناٹ اے جوک. ہمیں ایجوکیشن جس حالات میں مجھے ملا، کوئی بہت اچھے حالات نہیں تھے، لیکن الحمدللہ ود دا سپورٹ آف آل ہم آج بلوچستان کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ ہم اسے ایک ٹریک پہ لے آئے ہیں. اور الحمدللہ اس میں بہت سے ریفارمز لائے ہیں جو کہ نظر نہیں آ رہے، آپ کو بہت جلد نظر آئیں گے، کیونکہ ایجوکیشن اٹس ناٹ اے سمپل ڈپارٹمنٹ. اس کے اثرات آپ کو ایک دم سے نہیں کہ ایک بلڈنگ کی طرح نظر آئیں گے. آپ کو بھی 2-3 سال کے بعد آپ کو پتہ چلے گا سب کو کہ کیا کام ہم کر چکے ہیں. اور یقیناً آج خواتین بھی خوش ہیں. جب میں کہیں جاتی ہوں تو وہ انتہا سے زیادہ عقیدت اور محبت کا اظہار کرتی ہیں. بچے خوش ہیں کہ ایک ایسا انوائرمنٹ انہیں ملا ہے جس میں پیس ہے، جس میں انہیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. یعنی ہر گھر کی ایک ٹرانسفر کیس میں جو ہے نا ہماری خواتین اتنی پریشان ہو جاتی ہیں، لیکن آج انہیں اس طرح کے کوئی چیلنجز الحمدللہ نہیں ہیں، اور وہ آ رہے ہیں، اپنے مسئلے ان کے حل ہو رہے ہیں. میرے ڈورز سب کے لیے کھلے ہیں، چاہے وہ غریب ہے، چاہے بڑا شخصیت ہے یا کوئی بڑی پگ والا ہے، سب آتے ہیں میرے آفس میں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم سب کے مسئلے حل کریں. آج ہراسمنٹ کے لیے اینٹی ہراسمنٹ کمیٹیز میں نے بنا دی ہیں، ہراسمنٹ اگینسٹ ویمن تمام بلوچستان میں. آتے ہی میں نے یہ کام کیا. ہم نے جو ہے بیبی ڈے کیئر سینٹرز بنا دیے ہیں پورے، اس میں کافی، اور ابھی مزید کر رہے ہیں. ظاہری بات ہے جتنی فنڈنگ ہوگی ہم اتنی زیادہ اس کی تعداد بڑھاتے جائیں. آؤٹ آف اسکول چلڈرن ایک بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن اس کو ٹیکنیکلی سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم جیسے ہی اپنا ایک پاس کرتے ہیں کہ 1.5 لاکھ بچے کو ہم اسکول لے آتے ہیں، مثال کے طور پہ ہم 1.5 لاکھ بچہ اس سال اسکول لے آئے ہیں، لیکن جو پیچھے پیدا ہو کے آنے والے ہوتے ہیں وہ پھر اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں. سو وی ہیو ٹو فکس دا ٹارگیٹ کہ 2025 میں ہمارا یہ پاپولیشن تھا اور اس میں ہم نے اتنی کامیابی حاصل کی. اس طرح تو یہ اینڈ لیس ہے. اس طرح تو یہ ہے کہ اگر ہم وہ بچے پیدا ہوتے جائیں گے تو وہ ہم اگلے اس میں کہیں گے کہ ہاں ہم 1.5 لاکھ میں ہم باہر ہی رہیں گے، 30 لاکھ تو وہ بڑھتے جائیں گے. تو اس کے لیے میں نے تمام اپنے جو ریسرچرز ہیں ان کے ساتھ اور ایجوکیشنسٹ ہیں ان کو یہ میسیج دیا ہے کہ اس پہ کام کریں. تو بڑے انہوں نے ایڈمائر کیا کہ میڈم آپ نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. سو وی آر ورکنگ، اور الحمدللہ ہم بہت سے جو ایشوز تھے ہمارے جو بڑے کریٹیکل تھے، خاص طور پہ دیکھیں ٹیچرس ٹریننگ، ہم نے ٹریننگ دی ہے. اس کالج سائٹ پہ تو کبھی ٹریننگ پروگرامز ہی نہیں تھے. ہم پہلی دفعہ بلوچستان کی ہسٹری میں ہم اس طرف لے کے آئے. 100 بلین کا ورلڈ بینک کا پروگرام ہم لوگ جو ہے فنڈنگ لے کے آئے ہیں، جس میں کریں گے ٹھیک ہے. نہیں، اس میں مختلف پروجیکٹس ہیں. ٹیچر ٹریننگ بھی اس میں ون آف دیم ہے. پھر ہم نے پہلی دفعہ جو ہے 1 بلین جو ہے ہم نے ٹیکسٹ بک بورڈ میں بچایا ہے. لاسٹ ایئر ہم نے سے اس دفعہ 1 بلین بچایا ہے. تو اور مجھے یہ میری اپنی خبر ہے کہ بلوچستان نے جتنا پرنٹنگ پہ پیسہ خرچ کیا ہے، پنجاب نے اس سے زیادہ پیسہ خرچ کیا ہے. یعنی پر پیج ریٹ آپ کا کم ہے اور پنجاب کا زیادہ ہے. حالانکہ آپ کا زیادہ ہوتا تو وہ ویلڈ بات تھی کہ وہاں پہ دور دراز آپ تو پرنٹنگ بھی لاہور سے کرواتے ہیں. دوسری میں وہاں پر ایسے مواقع اور چیزیں نہیں. تو ہم نے مطلب سب ایک ٹیم ورک کے طور پہ کام کیا، اور الحمدللہ اپنی چیزوں کو میچ کر رہے ہیں. بہت سے ذہن میں پروگرامز ہیں، AI لے کے آ رہے ہیں، ٹیب جو ہیں اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کو دیے جا رہے ہیں تاکہ بچے اس چیز کی طرف آئیں، اور ہمارے ٹیچرز بھی آج کے دور کا مقابلہ کر سکیں. آج دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. ہم نے اپنے جو کریکولم ہے اس پہ بڑا ہم نے دھیان دیا ہے، نئی نئی چیزیں لے کے آئے ہیں، اور نیشنل کریکولم جو ہے اس کو اڈاپٹ کر کے مل کے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. سو دیر آر سو مینی تھنگس وچ وی ہیو ڈن اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ڈو. بس آخری آپ کے کمنٹ وہ چاہیے، وہ یہ کہ اسٹوڈنٹس چاہے وہ بلوچستان کے ہوں یا اوور آل پاکستان یوتھ ہے، یوتھ کے لیے آپ کا پیغام کیا؟ میرا ایک ہی پیغام ہے کہ دیکھیں لائف ہے، انجوائے کریں، لرن کریں، چیزیں کریں، لیکن اپنی شناخت نہ بھولیں، اپنے گھر کو نہ چھوڑیں. میرے پاس بچے آتے ہیں کہتے ہیں لڑکے کہ ہم ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں. میں کہتی ہوں جائیں. کیوں؟ جی یہاں پر کیا رکھا ہے؟ میں کہتی ہوں کیا نہیں ہے، دنیا کی ہر نعمت ہے، لیکن آپ ضرور جائیں، بٹ ڈونٹ لیو اٹ. تو آپ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، آپ جا کے وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں، پھر اینڈ میں آ کے کہتے ہیں دفنا مجھے یہاں دینا. سو دس آئیڈیا ڈونٹ لائک. سو میں یہ کہتی ہوں ہمیشہ، اور یہ نہیں ہے کہ ہماری باتوں کا اثر نہیں ہے، ہم انہیں پریکٹیکلی بتاتے ہیں. مجھے بہت سے مواقع ملے، میں چلی جا سکتی تھی وہیں پر ہمیشہ کے لیے رہ سکتی تھی، بہت پیسہ تھا، بہت چیزیں تھیں، لیکن میری چوائس، میں نے یہ چوز کیا. میں ان کو بتاتی ہوں لرن فرام می. تو اللہ نے دیتا ہی چلا گیا. تو وہ اس رب کی مہربانی ہے، اس سے بڑا تو کوئی بھی نہیں ہے. اور اس کے بعد یقیناً میری لیڈرشپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہے. تو میں ان کے لیے، اور سب سے بڑھ کر میری ماں کی دعائیں تھیں. بابا تو چلے گئے بہت پہلے، تو والدہ بھی ابھی
جو ہے اپنے پردہ کر گئے اس دنیا سے. تو میں کہتی ہوں کہ یہ وہ نعمتیں ہیں کہ اگر ہم انہیں سنبھال لیں اور یہ جو ہماری پرانی روایات اور چیزیں تھیں ہم اس کو کنٹینیو رکھیں تو کوئی میرا ایمان ہے اس بات کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے اپنے ملک کو جو ہے ترقی کی راہ سے کوئی بھی دنیا سے روک سکتی ہے. میں اپنی یوتھ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دوسروں کے بہکاوے میں نہ آئیں. یہ بہت ہی مطلب میں یہ سینسیبلٹی کی بات میں بتانا چاہتی ہوں کہ بہت ہی ان کو ایک واضح پیغام ہے کہ آپ اوپن مائنڈ کے ساتھ سوچیں کو آپ کو کیا کس کے لیے بلا رہا ہے, کیا وہ آپ کے گھر کو توڑنے کی باتیں کر رہا ہے. تو آپ کو جو ہے بہت سنجیدگی سے اور بہت وہ ہماری تو یوتھ کہتی ہے نا ہم آپ سے بہت زیادہ عقل مند ہیں اور تیز ہیں, تو ادھر بھی انہیں اپنی عقل استعمال کرنی چاہیے اور انہیں سوچنا چاہیے کہ کوئی جو ہے جس غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے, مختلف ملکوں میں جو کچھ آزادی کے لیے جتنی قربانیاں دی جا رہی ہیں, ہمیں تو ان کو تو بہت بنی بنائی چیز مل گئی ہے, تو اپنے بڑوں کی قربانیوں کو ضائع نہ ہونے دیں. میرا یہ پیغام ہے. بہت شکریہ میڈم, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آپ نے میڈم رحیلہ دورانی منسٹر ایجوکیشن صوبہ بلوچستان کی گفتگو سنی. ویسے منسٹر بھی ہیں اور ساتھ ساتھ لگتا ہے کہ جس دل جمی کے ساتھ وہ ایجوکیشن میں کام کر رہی ہیں اور بچوں کو پریچ کر رہی ہیں, تو اس سے یہ بچوں کی استاد بھی ہیں اور خاص طور پر ان کا جو پیغام ہے بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کے لیے وہ یہی ہے کہ وہ سب کچھ کریں زندگی میں لیکن اپنی مادر وطن کے ساتھ محبت کریں اور اس مٹی کا قرض ضرور چکائیں جس نے ان کو اس قابل. اب جو طالب علم میرے ساتھ موجود ہیں ان کا تعلق صوبہ خیبر پختونخوا سے ہے اور خیبر پختونخوا کے لوگ صوبہ بلوچستان کے بارے میں کیا ویو رکھتے ہیں. انہوں نے بھی حال ہی میں بلوچستان کا وزٹ کیا ہے, وہاں پہ اکیڈیمیا کے لوگوں کے ساتھ, حکومت کے لوگوں کے ساتھ, سول سوسائٹی کے لوگوں کے ساتھ ان کے انٹریکشن ہوئے ہیں. ابو بکر شیر میرے ساتھ موجود ہیں, نمل یونیورسٹی سے ان کا تعلق ہے. بٹگرام کے آپ رہنے والے ہیں جی, تو آپ کا کیا تاثر تھا بلوچستان جانے سے پہلے اور اس کے بعد کیسا دیکھا آپ نے بلوچستان؟ سر بلوچستان جانے سے پہلے تو ہمارا بہت ہی ایک نیگیٹیو تاثر بننے جا رہا تھا, کیونکہ جس طرح ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے تھے بلوچستان کا ایک نیگیٹیو امیج بن رہا تھا. لیکن جب ہم NWB18 میں 15 دسمبر کو وہاں پہ گئے تو وہاں پہ ایک بالکل الگ سچویشن تھا, کیونکہ ہم نے بلوچستان اندرونی تقریباً اوورال وزٹ کیا, ہم زیارت بھی گئے, ہم ڈیفرنٹ اور بھی جگہ گئے. تو وہاں کے سچویشن, وہاں کے لوگ جتنے مہمان نواز, جتنے پیار محبت رکھنے والے اور دینے والے, تو بالکل ایک ڈیفرنٹ سینیریو تھا, اور جو ہم نے سوشل میڈیا پہ سنا تھا وہ بالکل ایک الگ چیز تھی. اچھا, ایک تاثر یہ سننے میں ملتا ہے سوشل میڈیا پہ کہ بلوچستان میں پاکستان کے باقی صوبوں کے بارے میں جو ہے نا وہ کوئی اچھے جذبات نہیں رکھے جاتے وہاں کے پبلک میں, عام لوگوں میں. تو آپ پبلک سے بھی ملے, اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کی بڑی دوستیاں ڈیولپ ہو گئی وہاں پہ, تو کیا ایسے ہی ہیں جذبات جو سوشل میڈیا پہ پھیلائے جاتے ہیں یا یہ کوئی ایگزیجریشن کی جاتی ہے سوشل میڈیا پہ اور نیگیٹیوٹی زیادہ پھیلائی جاتی ہے؟ آپ کا کیا ایکسپیرینس رہا؟ یہ تو سراسر جھوٹ ہے کہ کیونکہ یہ سوشل میڈیا کے تھرو لوگ نیگیٹیوٹی پھیلا رہی ہے اور ایک دوسرے کے دلوں میں نفرت ایک دوسرے کے لیے پھیلا رہی ہے. وہاں کے لوگ انتہائی خوبصورت اور انتہائی مہمان نواز اور ریسپیکٹفل لوگ ہیں, کیونکہ ہم بلوچستان کے ہر سٹی کے اور ہر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے ملے اور وہاں کے جو افیشیل لوگ ہیں ان سے بھی ملے. جو ریسپیکٹ, جو محبت, جو پیار انہوں نے دیے, آئی تھنک اوورال پاکستان میں ابھی تک کسی نے نہیں دیے جو بلوچستان کے لوگ. ابھی بلوچستان کے آپ کے وہ دوست اسٹوڈنٹ اور جن کے ساتھ آپ کی نئی ملاقات ہو سکی بلوچستان میں, ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے کہ وہ کس طرح قومی دھارے میں شامل ہو کر اور پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں کیسے رول ادا کر سکتے ہیں؟ آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ سب سے پہلے تو انڈیویجولی سے سٹارٹ لینا چاہیے. جتنے بھی جن افیشیل اسٹوڈنٹس وغیرہ سے ہم ابھی تک نہیں ملے, تو ہم NWB کے ذریعے بھی انشاءاللہ ہم ابھی خود بھی جائیں گے بلوچستان, اور ان کو ہم موسٹ ویلکم کرتے ہیں, کیونکہ میں نمل یونیورسٹی اسلام آباد سے ہوں. نمل یونیورسٹی میں ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز, ورکشاپ, سیمینارز ہوتی ہے, ان پہ بھی ان کو ویلکم کرتے ہیں, اور اوورآل KPK بھی میں ہم ان کو موسٹ ویلکم کرتے ہیں کہ وہ KPK میں آ جائے. جو مسائل ہیں نوجوانوں کے اور خاص طور پر پاکستان کے تمام صوبوں میں ہی مختلف قسم کے مسائل ہیں, ان مسائل کا حل کیا ہے کہ اس پہ ڈائیلاگ کرنا چاہیے, پولیٹیکلی ان مسائل کو حل کرنا چاہیے,
یا ہتھیار اٹھا لینے چاہیے جیسا کہ بلوچستان میں کچھ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ ہتھیار اٹھانا تو کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، کیونکہ اب اگر ہم دنیا میں دیکھا جائے ورلڈ وار ہوئے، ورلڈ وار کے بعد ہی لوگ ڈائلاگ پہ آئے ہوئے، تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ بلوچستان کے یوتھ اپنا رول پلے کرے اس میں اور ڈائلاگ کرے، اور سب سے پہلے یہ کہ یوتھ اس اپنا رول پلے کرے، یوتھ آگے بڑھے اور کمیونٹی کو انگیج کرے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ بات ہو رہی ہے صوبہ بلوچستان کی، اور اس وقت منظم معین میرے ساتھ موجود ہیں اور سینئر جرنلسٹ ہیں، یہ بھی بلوچستان کے بارے میں خاص طور پر اپنے ٹاک شوز میں بلوچستان کو موضوع بحث بناتی ہے۔ تو منظم، بلوچستان کو خاص طور پر آپ نے کیوں فوکس کیا؟ سر، بلوچستان پاکستان کے ایک بڑے حصے کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، مگر جو نیریٹو اس حوالے سے پریویل کر رہا ہے سوسائٹی میں ان پاکستان، جو کہ فالس نیریٹو ہے کہ یہاں پر تعلیم اس طرح سے نہیں دی جاتی، یہاں پر سیکورٹی کے بہت زیادہ کنسرنز ہیں، یہاں لوگوں کو ان کی بنیادی سہولیات نہیں ملتی، جو بچے یونیورسٹی میں انرول ہونا چاہتے ہیں وہاں پر ان کو دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یو نیم این ایشو اینڈ یو فائنڈ کہ اس حوالے سے فالس نیریٹو آلریڈی بلوچستان میں پریویل کر رہا ہے، جس کے باعث ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو نیگیٹو پاورز ہیں یا جو ہمارے اینیمی کنٹریز ہیں وہ اس چیز کا ایج اٹھاتے ہوئے یہاں پر ڈی اسٹیبلائزیشن کی کوشش کرتی ہیں۔ بٹ NWB جو اوور آل ابھی تک ہو چکی ہیں، 18واں سیشن یہ آج ہے، تو اس نے ایک بہت ہی پازیٹیو رول پلے کیا ہے ان کے لوگوں کے مائنڈ کو، یوتھ کے مائنڈ کو شیپ اپ کرنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ ان ریالٹی واٹ وی آر فیسنگ ان بلوچستان از دی وار آف نیریٹو، اینڈ جہاں نیریٹو کی جنگ ہوتی ہے وہاں اسلحہ نہیں اٹھایا جاتا، اور جب دوسری جانب آپ کا اپنا ہی پاکستانی ہو، آپ کا اپنا ہی بلوچ بھائی ہو، پختون ہو، تو وہاں جنگ کو پیار سے جیتا جاتا ہے، بات کو کنونس کر کے، نہ کہ ہتھیار اٹھا کے۔ تو دیٹ از واٹ NWB از ڈوئنگ۔ آپ کے خیال میں وے فارورڈ یہی ہے جو اس وقت بلوچستان گورنمنٹ اور ملٹری مل کے کر رہی ہے، ڈائلاگ؟ ایگزیکٹلی، مل کر کی جا رہی ہے، اور اس میں بالخصوص CDF عاصم منیر صاحب بہت ہی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اپنا وقت دیتے ہیں، جہاں 45 منٹ کی ان کے ساتھ سلاٹ ریزرو کی جاتی ہے وہاں وہ 2 گھنٹے کے لیے بھی NWB کے سوالات کا جواب دے کر جاتے ہیں۔ سو گوز ود دی کور کمانڈر بلوچستان جنرل راحت، وہ بھی پورے دل اور جان سے NWB کے جتنے بھی بیچز ہوتے ہیں ان کے تمام سوالات کے جوابات دے کر جاتے ہیں۔ آپ کے خیال میں سب ورژن کو کاؤنٹر کرنے کا یہی راستہ ہے؟ ایگزیکٹلی۔ تھینک یو سو مچ۔ بلوچستان کے طلباء سے بات ہو رہی ہے، اور اس وقت بلوچستان کے ڈسٹرکٹ آوران سے میرے ساتھ جنید صاحب موجود ہیں۔ جنید صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ یہ بتائیے کہ آپ کو بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ مل کے آپ یہاں پہ آئے لاہور میں، اس سے پہلے آپ KP میں گئے، اس سے پہلے آپ نے اسلام آباد بھی گئے، دوسرے شہروں کا بھی آپ نے وزٹ کیا، تو بلوچستان کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں باقی شہروں کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہوئے؟ سر کافی مطلب جو ہم لوگ بلوچستان سے نکلے اور آئے یہاں پہ اسلام آباد، اور کافی نسٹ وغیرہ یونیورسٹی پہ وزٹ کیا اور چیف آف آرمی اسٹاف سے وزٹ کیا، اور بہت ایسی چیز کو سیکھنے کو ملی جو مطلب وہاں پہ موجود نہیں ہے، لیکن حال ہی میں ہمارے جو منسٹرز وغیرہ ہیں وہ ان چیزوں پہ کام کر رہے ہیں۔ اور پھر KP کے پاس بھی گئے، KP کے گورنر کے پاس، ان لوگوں نے بھی بتایا، 11 کور کمانڈر سے بات ہوئی، سب سے بات ہوئی، بہت کچھ پتہ چلا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہمیں۔ اچھا، بلوچستان میں ایک نیگیٹو تاثر یہ پھیلایا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے کہ شاید پاکستان کے باقی علاقوں میں بسنے والے جو لوگ ہیں وہ بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ اتنی محبت نہیں کرتے بلکہ دوریاں ہیں، تو آپ نے تو یہ آلموسٹ سارے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، تو کیا لگا کہ بلوچوں کے ساتھ یہاں پہ کوئی محبت آپ کو دیکھنے کو ملی یا کوئی نفرت کے جذبات آپ کو فیس کرنا پڑے؟ نہیں سر، نفرت کے جذبات تو نہیں تھے، خالی محبت کی جذبات تھے بہت زیادہ، اور جو جتنا سوچ کے آتے ایکسپیکٹیشن تھی اتنی محبت ملے گی مگر اس سے بہت ہی زیادہ ملی۔ اور ہم بیچ میں گاؤں میں گئے تھے ایک پنجاب کے، سالم کچھ نام تھا اس کا، وہاں پہ گئے، وہاں پہ جو ان کی محبت تھی پتہ ہی نہیں چلا نہ میں پنجابی ہوں یا کیا ہوں، بس اتنا پتہ چل رہا تھا کہ وی آر پاکستانی اور ہم پاکستانی ہیں۔ ان مطلب بہت زیادہ ہی محبت ہمیں ملی یہاں سے پنجاب کے لوگوں سے، اور جو مطلب نیریٹو تھی وہ ختم ہو گئی ہمارے ذہنوں سے۔ جو یہ نیریٹو بلوچستان کے بارے میں پھیلائے جاتے ہیں خاص طور پر سوشل میڈیا کے ذریعے، یہ نیریٹو کے پیچھے کون سے لوگ ہو سکتے ہیں، کون سی طاقتیں ہو سکتی ہیں، یہ آپ کا کیا انالیسس ہے؟ یہ نیریٹو جو بلوچستان میں پھیلاتے ہیں، یہ جو فتنے ہوتے ہیں، جو مطلب ایسی ایک سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے پروپیگنڈا سے پھیلاتے ہیں، اور تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ خود پہلے آ کر دیکھ لیں کہ بلوچستان والوں کے لوگوں کے لیے کتنا محبت ہے، اس کے بعد بات کریں، کیونکہ جو بلوچستان والوں کے لیے محبت ہمیں یہاں سے ملی ہے شاید ہمیں بلوچستان میں بھی نہیں ملی ہے۔
बलूचिस्तान के वो स्टूडेंट्स जो पाकिस्तान के बाकी लोगों के स्टूडेंट्स के साथ जिनका इंटरेक्शन उस तरह नहीं हो सका जिस तरह आपका है अभी तक, उनके लिए क्या पैगाम है आपका कि वो पाकिस्तान के बारे में क्या सोचें और बाकी लोगों के बारे में क्या हकीकत क्या है और उन तक परसेप्शन क्या पहुंच रहा है? पहली बात ये जो पाकिस्तान के बारे में गलत सोचते हैं उनके लिए ये है कि हम जब से 1947 से आज़ाद हुए हैं हमें हक हमें पूरा मिल रहा है, और जो लोग बोलते हैं हमें हक नहीं मिला, हक पूरा मिल रहा है। हालांकि हम बहुत से हम के भी गए थे, वहाँ के भी लोगों को सबको हक पूरा मिल रहा है। और फिर वो जो एक चीज़ होती है कि वहाँ तक पहुँचना ना पहुँचना, और हमारा मतलब इलाका बहुत बड़ा है और 44% पाकिस्तान का है, तो मतलब वो चीज़ें ज़्यादा बहुत हैं लेकिन नज़र नहीं आती, बहुत खुले वजह से, और बहुत ही कुछ मतलब उनके लिए यही है कि भाई बस आप आएँ देखें और पाकिस्तान घूमें, आप बोलें कि मैं बलूचिस्तान से हूँ, देखें आपको कितनी मोहब्बत मिलती है। और कोई नेगेटिव बात करें तो उसके बारे में अपना दिमाग इस्तेमाल करें, खुद सोचें, तहकीक करें कि ये जो बात कह रहा है ये कहीं दुश्मनी पे मबनी तो नहीं। जी हाँ, ये मतलब जो नेगेटिव बातें फैलाती है नेगेटिव के बलूचिस्तान के पाकिस्तानी वाले ऐसे कहते हैं, या ख़ासकर हम लोग बलूचिस्तान वाले लोग इस्तेमाल करते हैं वर्ड्स के, पंजाबी ये कहते हैं, पंजाबी वो कहते हैं, लेकिन नहीं सर, हम लोग आए तो हमें एक ही बराबर देखा गया है। चाहे हम यहाँ पे आए हुए इस वर्कशॉप के लिए, लेकिन में सब में हमें मतलब इक्वलिटी मिली है। ये नहीं कि बलोच है, बलोच के गरीब घराने से या बलोच के अमीर घराने से, नहीं नहीं नहीं, हम सब एक ही मतलब एक ही जगह बैठते हैं, एक ही जगह खाते, एक जगह पीते हैं, और हमें मोहब्बत भी एक ही तरह मिली है। बहुत शुक्रिया जुनैद साहब, थैंक यू। बलूचिस्तान की कहानी हम सुना रहे हैं पाकिस्तान को और दुनिया को, और बलूचिस्तान का वो टैलेंट सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं जो अभी तक दुनिया की नज़रों से ओझल है। इस वक्त मेरे साथ जो नौजवान मौजूद हैं ये भी बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। राफ़े बलोच इनका नाम है, और राफ़े अभी तक मेरा ख्याल है कि इंटर लेवल के स्टूडेंट हैं, लेकिन इन्होंने इसी दौरान अपनी तालीम के साथ साथ ही वहाँ पे एक ऐसा काम शुरू कर दिया जिससे नौजवानों को न सिर्फ स्किल्स मिल रही हैं बल्कि रोज़गार भी मिल रहा है। और ये न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान के तलबा के लिए एक मॉडल के तौर पे सामने आए हुए हैं। ये क्या कर रहे हैं इन्हीं से जानते हैं। राफ़े, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अनीफ साहब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? जी फ़ाइन। सबसे पहले तो ये बताइए कि आप क्या कर रहे हैं, आपका प्रोजेक्ट क्या है, अपने बारे में इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। अच्छा, बेसिकली मैं ई कॉमर्स के ऊपर काम करता हूँ। ई कॉमर्स क्या है? ऑनलाइन चीज़ों को सेल करना, ठीक है, इसको ई कॉमर्स कहते हैं। हम डिफरेंट जो ब्रांड्स हैं वो रन कर रहे हैं पाकिस्तान के मार्केट में, यूएई के मार्केट में, KSA के मार्केट में। हम क्या करते हैं, वहाँ पर अपने स्टोर्स को लॉन्च करके जो प्रोडक्ट्स हैं ऑनलाइन सेल करते हैं, और वहाँ से ऑर्डर्स हम ला कर उनको डिलीवर करवा के प्रॉफिट बनाते हैं। ये सारा काम आप कहाँ पे कर रहे हैं? मैं बलूचिस्तान के अंदर बैठकर, कोयटा के अंदर बैठकर, अपने घर के अंदर बैठकर, जस्ट फ्रॉम अ लैपटॉप इंटरनेट कनेक्ट करो और क्या करो, ऑनलाइन स्टोर को लॉन्च करके, बल्कि सऊदी में स्टोर्स रन हो रहे हैं, वहाँ से हम प्रॉफिट बना रहे हैं, यूएई से बना रहे हैं, पाकिस्तान से बना रहे हैं। तो कहने का क्या मकसद है, लैपटॉप जिसके साथ है, इंटरनेट जिसके साथ मौजूद है, वो अपने घर के अंदर बैठकर इस फील्ड के ऊपर काम कर सकता है। तो मैं आपसे थोड़ी डिटेल के साथ बात करूंगा। ये वहाँ पे आपने एक सेंटर भी बनाया हुआ है। बिल्कुल। वो सेंटर आपने कैसे बनाया, क्या आइडिया आपके जहन में आया, और वहाँ पे आप क्या क्या सर्विसेज दे रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं? बिल्कुल। अच्छा, तो जो माइंडस्केप यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जो मैं इंस्टीट्यूट रन कर रहा हूँ वो माइंडस्केप यूनिवर्सिटी के नाम से मैं रन कर रहा हूँ। मैंने सोशल मीडिया ज्वाइन किया था 2021 में। सोशल मीडिया के ऊपर मुझे इंटरेस्ट था, अपनी जो सेल्स, अपनी जो रिजल्ट्स है, मोटिवेशन जो वीडियोस है वो मैं अपलोड करूँ। वो मैं करता तो लोग आते थे कि आप जस्ट बातें तो हमें बता रहे हैं, लेकिन हम सीखे कहाँ से? आप हमें कोई रास्ता भी दे, आप हमें सिखाए ताकि हम भी इसके ऊपर काम कर सके। तो तब मैंने 2021 में जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी है डिस्कॉर्ड सर्वर के ऊपर, ठीक है, डिस्कॉर्ड के ऊपर मैंने जो वो अपना सर्वर है वो बनाया प्रॉपर। वहाँ पर रिकॉर्डेड सेशंस मैंने अपलोड किए, वहाँ पर लाइव सेशंस मैं करता था स्टूडेंट्स के साथ। तो 2021 से लेकर 2023 तक अभी तक चल रहे हैं ऑनलाइन यूनिवर्सिटी, लेकिन 23 तक मेरे 3000 कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो हो गए थे। उनमें बच्चे भी थे, 15 साल के बच्चे थे, 18 स्टूडेंट्स आपने बताया 2023 तक जो स्टूडेंट्स थे वो 3000 के तादाद तक पहुंच गए थे। अभी 2025 के एंड तक जो स्टूडेंट्स का कैपेसिटी है वो 5000 से भी ज़्यादा तक चले गए हैं, जिसमें समझो पूरे पाकिस्तान से भी है, यूएई के स्टूडेंट्स भी है, KSA के स्टूडेंट्स भी है, बल्कि इंडियंस भी है। अच्छा, बिल्कुल, इंडियंस भी आते हैं, वो भी हमसे सीखते हैं। मैंने कहा चलो इलम है, दे देते हैं, इलम की उसमें दुश्मनी नहीं देखते हैं। तो इंडियन स्टूडेंट्स भी हैं। आपकी अपनी क्वालिफिकेशन क्या है, ये कब आपने काम शुरू किया? अच्छा,
میٹرک جب میرا ختم ہوا، ٹھیک ہے، میں نے کمپلیٹ کیا، اس کے بعد میں اس فیلڈ میں گھس گیا، ٹھیک ہے. مجھے پہلے سے انٹرسٹ تھا کہ آن لائن میں کوئی بزنس وغیرہ کروں. شاید انور کی ویڈیوز میرے سامنے آتے تھے سوشل میڈیا کے اوپر، کافی اس طرح کے لوگ ملتے تھے جو کہ آن لائن بزنس کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. میں کہا اگر یہ کر سکتے میں کیوں نہیں کر سکتا. وہاں سے یوٹیوب سے میں نے سیکھا، آئیڈیاز لیے، کام میرا اسٹارٹ ہو گیا. پھر اس کے بعد میں نے میٹرک لیول پہ ہی آپ نے شروع؟ بالکل میٹرک لیول پر اسٹارٹ ہو گیا تھا، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد میں نے ایف ایس سی کلیئر کیا گورنمنٹ کسی کالج سے، ٹھیک ہے. ایف ایس سی جب میرا کلیئر ہو گیا، ابھی یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات ہے، میں نے آئلٹس کی تیاری اسٹارٹ کر دی کہ میں آئلٹس کلیئر کروں گا، پیپرز وغیرہ میں دے کر آئلٹس کا رزلٹ لے کر میں باہر جاؤں گا، یو کے میں مزید اپنا جو اسٹڈی ہوگا وہ کنٹینیو کروں گا. اسی دوران ہی سی ایم بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے میرے ساتھ رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ آپ کے ساتھ جو آئیڈیاز ہے آپ آئے، آپ اپنے آئیڈیاز کو لائے، ہم آپ کو سنیں گے، ان کو ایگزیکیوٹ کریں گے. سی ایم نے مجھے بلایا. سی ایم نے خود آپ سے رابطہ کیا؟ بالکل میرے ساتھ انہوں نے خود رابطہ کیا. ان کا جو ٹیم ممبر انہوں نے مجھے کال کیا تھا کہ آپ آ جائے، وینسڈے کے دن میٹنگ آپ کا. میں نے کہا چلو ویل اینڈ گڈ ہے. گیا ان کے ساتھ، میں نے اپنے آئیڈیاز شیئر کی. میں نے کہا میرے ساتھ آڈینس ہے، ٹھیک ہے، میرے ساتھ آڈینس ہے، میرے ساتھ ٹیم بھی ہے، اسکل بھی ہے، جسٹ وٹ آئی نیڈ آپ کا سپورٹ مجھے دے، آگے میرا کام ہے، ٹھیک ہے. سی ایم نے ایگری کیا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اسٹارٹ لے لے، اسٹارٹنگ میں دیکھتے ہیں کیا رزلٹ آتا ہے، کیا رسپانس آتا ہے. یقین کرے ود ان 3 to 4 months ہم نے اچھے خاصے جو اسٹوڈنٹس ان کو ٹریننگ دیا. جس جگہ پہ آپ کی مائنڈ یونیورسٹی ہے، مائنڈ اسکیپ یونیورسٹی، یہ جگہ گورنمنٹ آف بلوچستان نے دی آپ؟ بالکل مجھے گورنمنٹ آف بلوچستان نے وہاں پر پرووائڈ کیا اسپیس ماؤنٹین ویو ٹیک پارک کے اندر، جدھر ہم اپنے پراپر جو کلاسز وغیرہ ہے وہ بھی کروا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی میں ایک نیا پلانٹ لگا رہا ہوں. فار ایگزامپل آپ آتے ہیں، آپ نے اسکل سیکھ لی، آپ کو پراپر آئیڈیا ہو گیا، آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنا پیسہ نہیں لگاؤں، میرے ساتھ انویسٹمنٹ نہیں ہے، ہم پراپر جو اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کو پلیس بھی دیں گے، وائی فائی بھی دیں گے، سب کچھ دیں گے، انویسٹرس بھی لا کر دیں گے، برانڈس بھی لا کر دیں گے. ان دی اینڈ وٹ میٹرس اسکل میٹرس. اسکل آپ کے ساتھ ہونا چاہیے، باقی ہر چیز خود ہوگا آگے. تو یہ کتنی ڈیوریشن کے کورسز ہیں جو آپ کروا رہے ہیں بچوں کو؟ 1 month میں پراپر ان کو جو روڈ میپ ہے وہ مل جاتا ہے کہ اس کے اوپر کس طرح سے کام کرتے ہیں. 1 month کے بعد جب وہ اس سمندر میں گھستے ہیں، یہ اتنا بڑا سمندر ہے، جتنا ایکسپلور کرو گی اتنی نئی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی. تو وہ 1 month میں پراپر آئیڈیا لے کر اپنا کام اسٹارٹ کر لیتے ہیں. اس کے بعد جو ان کو ڈفیکلٹیز آتی ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. تو ود ان 2 to 3 months ان کا جو کام ہوتا ہے وہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. تو یہ آپ بچوں کے فیس کتنی لیتے ہیں اس میں ایک کورس؟ ہم 50% ان کو ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں گورنمنٹ آف بلوچستان کی طرف سے. 50% وہ لوگ پے کرتے ہیں. فی چارج کرنے کا 50% بلوچستان گورنمنٹ دے رہی ہے؟ بالکل 50% وہ دے رہے ہیں. تو فی چارج کرنے کا ایک ریزن بھی ہے. ریزن یہ ہے کہ اگر وہ فری آف کاسٹ آئیں گے وہ سیریس نہیں لیں گے اس اسکل کو، مارکیٹ خراب ہو جائے گا، سیچوریٹڈ بن جائے گا. ہم فی اسی لیے چارج کرتے ہیں، بلکہ کم کرتے ہیں. باقی جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ 50,000 1 لاکھ چارج کرتے ہیں، جس میں ان کی غلطی نہیں ہے، ایکسپینس اتنا زیادہ آتا ہے. جو ٹیچرز آتے ہیں وہاں پر سکھاتے ہیں مینٹورس، وہ لاکھوں میں چارج کرتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ ہیں جو کہ آلریڈی لاکھوں میں کما رہے ہیں. تو وہ ہم منیمم چارج کرتے ہیں تاکہ لوگ اس کو سیریس بھی لیں اور آئے فوکس رکھ کے اس کے اوپر کام کریں. اور اس میں کوئی ایسا اسٹوڈنٹ جو نہ پے کر سکتا ہو تو اس کے لیے بھی آپ کے پاس ہے کوئی ایسا وے آؤٹ کے اس کو بھی سکھا سکیں؟ اس کا سسٹم ہم نے اس طرح سے بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی جو اسٹوڈنٹ ہے وہ پے نہیں کر سکتا، وہ کہتا ہے کہ میں پہلے سیکھوں گا، کام اسٹارٹ کروں گا، ارننگ ہو گیا دین میں آپ کو پے کروں گا. تو ہم ان کو جو 4 month کا لون پلان ہے وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں کہ 4 month پہلے ہم آپ کو سکھائیں گے، آپ کام بھی کریں، پروفٹ بن اور گیا، آپ پیسے کما کے ہمیں پیسے دیتے ہیں. ایگزیکٹلی پیسے کماؤ، دین ہمیں جو 4 month کے بعد آپ ہمارا فیس ہے وہ ہمیں پرووائڈ کر دیں. اچھا، آپ نے میٹرک لیول پہ جب یہ کام شروع کیا، سوشل میڈیا کو آپ نے یوز کرنا شروع کیا، تو اس وقت تو سوشل میڈیا میں یہ چل رہا تھا کہ اس کی پگڑی اچھال دو، وہ نیگیٹیوٹی پھیلا دو، یہ کر دو، وہ کر دو. آپ اس سائڈ پہ نہیں گئے، آپ نے کریٹو مائنڈ استعمال کیا اور پازیٹیوٹی کی طرف گئے، اور اسی سوشل میڈیا کو جو تباہی کا ذریعہ بن رہا ہے اس کو آپ نے تعمیر کا ذریعہ بنا لیا، اور اس سے آپ اپنی بھی اچھی خاصی ماشاءاللہ ارننگ کر رہے ہوں گے اور لوگوں کو بھی سکھا رہے ہوں گے. تو یہ خیال کیسے آیا؟ اچھا، تو بیسیکلی میں آپ کو حقیقت کی بات بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. جب میں نے سوشل میڈیا جوائن کیا، جب میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا تھا، مجھے باہر والے گالیاں نہیں دیتے تھے. مجھے میرے جو اپنے ہیں، اپنے بلوچستان کے لوگ، وہ مجھے نیچے گرانے کی کوشش میں تھے، گالیاں دیتے تھے، یہ تو کیا کر رہا ہے، یہ ہے وہ ہے، باتیں سناتے تھے مجھے. تو مجھے افسوس ہوتا تھا دیکھ کر. ابھی جو میرے باقی اسٹوڈنٹس تھے پنجاب سائڈ کے، سندھ سائڈ کے، وہ محبت دکھاتے تھے. میں یہ چیز دیکھتا تھا جو اپنے لوگ ہیں وہ گرانے کے چکروں میں ہیں. تو سوشل میڈیا جو بندہ انفلوئنسر ہوتا ہے پھر اس کو 8 جیلنے کا عادت بھی ہو جاتا ہے، پھر اس کو فرق نہیں پڑتا ان چیزوں سے. اس کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ صحیح ہے، اللہ کو پتہ ہے کہ آپ صحیح ہے. تو لوگ جو بولیں گے اس چیز کا اتنا مت سوچو. تو افسوس ہوتا تھا اس چیز کے اوپر کہ ہمارے جو اپنے لوگ ہیں وہ ہمیں گرانے کے چکروں میں تھے. بٹ جو پنجاب سائڈ کے لوگ تھے، ٹو بی آنیسٹ میں یہ چیز بتا رہا ہوں، لازمی نہیں کہ میں کیمرے کے سامنے ہوں، ٹھیک ہے، ٹو بی آنیسٹ بتا رہا ہوں. پنجاب سائڈ کے جو لوگ تھے، سندھ سائڈ کے جو لوگ تھے، وہ محبت دکھاتے تھے.
अप्रिशिएट करते थे। वैसे पूछना तो नहीं चाहिए किसी से उसकी इनकम, लेकिन आप चूँकि यंग है और मैट्रिक लेवल से भी आपने अर्निंग शुरू कर दी, तो लोगों के लिए, ख़ास तौर पर नौजवानों के लिए एक इसमें एक जज्बा पैदा करने के लिए कि इस तरह भी काम किया जा सकता है। कितने पैसे कमा लेते हैं आप महीने में? अच्छा मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, पाकिस्तान में मोस्टली जो लोग हैं वो किस चीज़ के ऊपर भागते हैं, किस चीज़ के पीछे भागते हैं? गवर्नमेंट जॉब के पीछे भागते हैं। फ़र्ज़ कर ले आपका जो गवर्नमेंट जॉब है वो भी लग गया, आप 20 ग्रेड का अफसर भी बन गए। एक 20 ग्रेड का अफसर का इनकम कितना होता है? पूछ रहा हूँ आपकी इनकम माशाल्लाह 20 ग्रेड के ऑफिसर से ज़्यादा है। डबल ट्रिपल कर दे उसको। ज़बरदस्त, माशाल्लाह। अल्लाह ताला मुबारक करे आपको। थैंक यू और आप कामयाबी का ये सिलसिला। आमीन आमीन सबके साथ। थैंक यू सो मच सर। नाज़रीन, आपने राफ़े बलोच की गुफ्तगू सुनी। ये भी बलोच स्टूडेंट हैं। बलोचों का एक ये भी वर्जन है और असल वर्जन यही है बलोचों का, जो राफ़े बलोच की शक्ल में आपके सामने है। ये नौजवान जिसने मैट्रिक लेवल पे काम शुरू किया, ना सिर्फ ये कि माशाल्लाह बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि ग्रेड 20 के ऑफिसर से 3-4 गुना ज़्यादा उनकी इनकम है। और बाकी पाकिस्तान के नहीं, दुनिया भर के लोगों को, इवन कि इंडिया के लोगों को भी सिखा रहे हैं। तो बलूचिस्तान के नौजवान ऐसे नौजवान हैं और यही पाकिस्तान के नौजवान हैं और यही पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। बलूचिस्तान की कहानी हम आपको सुनाते रहेंगे। फ़िलहाल मुझे दीजिए इजाज़त।